यीशु नासरी के नाम में एक दफ़ा फिर आप सबकी सलामती हो। आप सबको खुशामदीद क्या कहा जाता है और खुदावंद के शुक्रगुजार हैं इस घड़ी के लिए कि हम उसके हुजूर जमा हो पाए। जब भी कभी खुदा के हुजूर आते हैं, जितने बहन भाई बरसों से जो है, मैं अब ये बात कह सकता हूँ कि जो बरसों से जुड़ रहे हैं, आते हैं और संडे को ज्वाइन करते हैं, हमेशा गीत और ज़बूर और दुआ के साथ बैठा करें। अगरचे के लीड करने के लिए ना भी कहा जाए तो भी अपनी जगह पर रेडी रहा करें, ताकि खुदा की प्रस्तुति जो है वो हम ऐसे तरीके से करते रहें। प्रस्तुति करने के लिए हमें बंदा ना ढूंढना पड़े। खुदा ने दाऊद से वादा किया था कि तेरे तख्त पर बैठने के लिए आदमी की कमी ना होगी। हम छोटी सी जमात हैं, हमें भी प्रस्तुति करने के लिए कमी नहीं होनी चाहिए। खुदा की प्रस्तुति, उसकी निजात की रागनी का धुआं हमेशा हमारे खैमों से उठता रहना चाहिए, ताकि उसकी राहत अंगेज़ खुशबू खुदा के नथनों तक पहुंचे। आइए कलाम मुकद्दस की वो बात जिसका आज हमने इरादा किया है कि हम उस पर सीखें। कल भी अगरचे कि ये इंटरनेट पे मौजूद था, लेकिन बहुत सारे बहन भाई जो रीच नहीं करते या नहीं कर पाते, उनके लिए मेरी ख्वाहिश थी कि ये बात जो है वो ज़रूर बयान की जाए, ताकि हम सब मिलकर इसको सीख सकें। ज़बूर की किताब, उसका 2 बाब आज हम पढ़ेंगे और इस पूरे ज़बूर की जो स्पिरिट है उसको सीखने की कोशिश करेंगे कि यह ज़बूर क्या कहता है। एक बात और जो है वो आप सबके साथ करना चाहता हूं, वो ये कि ज़बूर की किताब जो है किसी क्रोनोलॉजी में नहीं लिखी गई, यानी तारीखों के एतबार से ये नहीं लिखी गई कि सन 1000 में ये हुआ तो 980 में ये हुआ और फिर 9 जो है वो 20 में ये हुआ। इस तरह से नहीं लिखी गई। रैंडमली जो है वो मुख्तलिफ मकामात पर, मुख्तलिफ सिचुएशंस में, मुख्तलिफ लोगों ने जो है वो अपने दिल की हालत खुदा की प्रस्तुति खुशी की सूरत में, गम की सूरत में, आजमाइश की सूरत में उन्होंने लिखा और फिर बाइबल स्कॉलर्स ने इसे जो है वो एक ऑर्डर में तरतीब देने की कोशिश की। और जब मैं ये कह रहा हूं कि ऑर्डर में, तो मैं जब भी किताब मुकद्दस को, ओल्ड और न्यू टेस्टामेंट को पढ़ता हूं, तो मुझे मोस्ट ऑफ द टाइम जो है ये एहसास होता है कि खुदा का कलाम जो है खुदा के जलाल के गिर्द ही घूमता है। ये किसी आदम के गिर्द नहीं घूमता। खुदा का कलाम खुदा के जलाल और इंसानों की भलाई के लिए है। 2 बातें बहुत मेजर जिनको सीखना हम में से हर एक शख्स के लिए जरूरी है कि खुदा का कलाम खुदा के जलाल के लिए और आदमियों की भलाई के लिए है। और ये बात जब ज़बूर को कंपाइल किया गया तो स्कॉलर्स ने 2 पहले ज़बूर जो हैं, अगर आप बल्कि और भी आगे भी पढ़ेंगे तो आपको काफी सारे ज़बूर ऐसे मिलेंगे जिनमें खुदा का जलाल, प्रोफेसीज, इस किस्म की बातें जो हैं वो पाई जाती हैं। जैसे ज़बूर 18 है, आपे ऊपरों हाथ बदा के मैनू रब संभालेगा। 5वां ज़बूर जो है वो गालिबन ये है, एक ज़बूर जो है शायद 5वां ना हो, लेकिन वो ये है कि आसमान जो है वो खुदा का जलाल जाहिर करता है और जमीन जो है उसकी दस्तकारी दिखाती है। तो ये तरतीब जो है वो खुदा के जलाल से शुरू होती है। लेकिन आज का जो ज़बूर है, जो ज़बूर 2 है, हम इसको देखेंगे कि ये किस बात की बाबत जो है हमें सिखाता है। ज़बूर 2 ज़बूर, वहां पर लिखा है कि कौमें किस लिए तैश में हैं और लोग क्यों बातिल ख्याल बांधते हैं। कौमें क्यों तैश में हैं और क्यों बातिल ख्याल बांधते हैं। वो तैश जोश में कुछ अच्छा करने की तैश में या जोश में नहीं है, वो बातिल ख्यालात की तैश में है। बातिल ख्यालात के जोर और उसकी स्पिरिट के सबब से जो कुछ उनको ड्राइव कर रहा है, उस वजह से वो तैश में है। किस लिए तैश में है और किसके खिलाफ तैश में है? खुदावंद और उसके मसीह के खिलाफ। उनका जो जमा होना है वो खुदा और उसके मसीह के खिलाफ है। जमीन के बादशाह सफ अराई करके और हाकम आपस में मशवरा करके कहते हैं, आओ हम उनके बंधन तोड़ डालें और उनकी रस्सियां अपने ऊपर से उतार फेंकें। ये जो कौमें हैं ये तैश में हैं, ये जमा हुए हैं। दुनिया भर की जो लीडिंग नेशंस हैं, फाइनेंशियली लीड करती हैं,
पॉलिटिकली लीड करती हैं, वो सारी की सारी जो हैं अपने हाकिमों और वुज़रा समेत इस बात का मशवरा करके वो कहते हैं कि आओ इनकी हुकूमत और इनके बंधन, इनके जुए, इनके निशानात, इनके मॉन्यूमेंट्स, हर वो बात जो हमें खुदा की याद दिलाती है उससे अपने ऊपर से उतार फेंकें, आजाद हो जाएं, ताकि हम पर इनकी किसी भी बात का जो है वो ऐसा निशान बाकी ना रहे। और ये बातें जो हैं ये एंड टाइम्स के बारे में की गई, प्रोफेसाई किया गया, नबूवत की गई आखिरी वक्तों के बारे में। और हम जो जनरेशन है, हम आखिरी वक्तों के बहुत करीब हैं। कम्युनिस्ट ब्लॉक, जितनी जो हैं मिडिल ईस्टर्न ब्लॉक, बहुत सारे और जो लोग हैं वो बहुत सारी बातों में जो है इस बात पर मुत्तफिक हैं कि किस तरह से, और यही नहीं बल्कि वेस्ट में बहुत बड़ा एक जो है जुम्मे गफीर है जो खुदा के कलाम के खिलाफ जो है वो उठ खड़ा हुआ है। बहुत सारी सोसाइटीज हैं, बहुत सारे जो है वो ग्रुप्स हैं जिनका सिर्फ और सिर्फ काम यह है कि खुदा के खिलाफ उठना, उसके खिलाफ मुंह खोलना, कुफ्र बकना और यह जाहिर करना कि हम इस खुदा को नहीं मानते और इससे हमारा ताल्लुक नहीं है। बल्कि यूनाइटेड स्टेट्स में काफी सारे ऐसे केसेस हैं, चर्चिज और चर्चिज पर जो सलीबे हैं उन पर दावेदारी की गई कि ये हटाया जाए। जब हम जो है वो हर रोज सुबह गाड़ी लेकर या पैदल गुजरते हैं तो हमें ये रिलीजियस सिंबल जो है हमारे लिए तकलीफ का सबब है, इसे हटाया जाए। ऐसा हुआ, बड़ी बड़ी सलीबें हटाई गई, स्कूलों में से जो एक प्रेयर थी उसको हटा दिया गया, हॉलवेज में लगे हुए जितनी भी बाइबल वर्सेस थी उनको हटा दिया गया। क्यों? क्योंकि कौमें जो हैं वो उठी हैं खुदा और उसके मसीह के खिलाफ। बहुत सारी सोसाइटीज आज जो हैं वो बहुत सारे जो इलेक्ट्रॉनिक बाइबल सोसाइटीज हैं उनके राइट्स उनके पास हैं, उनके हाथों में हैं। आज फिर मैं ये बात कहूंगा कि आपके हाथों में एक प्रिंटेड जो है वो बाइबल जरूर होनी चाहिए, ताकि जब कभी ऐसा वक्त आए कि आपकी एप्स जो हैं वो शट डाउन हो जाएं, आपको अंदाजा हो कि एप्स में जो है वो लफ्ज बदले जा रहे हैं, उनके मीनिंग्स जो हैं वो हटाए जा रहे हैं, ज्योग्राफिया मसख किया जा रहा है, तारीख को जो है वो खल्त-मल्त किया जा रहा है, तो आपके पास एक रिटन फॉर्म में बाइबल का होना बहुत जरूरी है। लोग क्यों बातिल ख्याल बांधते हैं और कौमें किस लिए तैश में हैं उनको खुद भी नहीं अंदाजा। वो किसके खिलाफ जो है वो तैश में हैं और किसके खिलाफ वो बातिल ख्याल बांधते हैं। वन वर्ल्ड ऑर्डर जो है जिसको हम जो है वो अक्सर खादमीन से भी सुनते हैं, एक ही मजहब, एक ही खुदा, सब खुदा एक, सब रास्ते एक ही तरफ जाते हैं। आसमान की बादशाही का रास्ता जो है वो एक नहीं, बहुत सारे रास्ते जो हैं वो आसमान की बादशाही, और यीशु मसीह जो दरवाजा है वो सिर्फ अकेला ही दरवाजा नहीं है, बहुत सारे और भी रास्ते और दरवाजे हैं। इस किस्म के बहुत सारे जो रिलीजन हैं, इस किस्म की तालीम जो है वो दुनिया में राइज हुआ जाती है। लोग बातिल ख्याल बांधते हैं, कौमें तैश में हैं, जोश में हैं, इन्वेस्टमेंट कर रही हैं ताकि खुदा का जुआ जो है उनके गर्दन से हट जाए। उन निशानात को, उन तारीखों को, उन कोड्स को बदलने की कोशिश कर रहे हैं जो उनको याद दिलाते हैं कि वो अब भी खुदा की महकूमियत में जो है वो जिंदा हैं। मिसाल के तौर पर तारीख की किताबों में पहले हम एडी और जो है वो बीसी लिखा करते थे, अब जो है हमारे इंटरनेट में, और यहां तक कि मेरे हाथ में एक किताब जो मैं कल ही पढ़ रहा था, इसराइल उसका नाम है, हिस्ट्री की किताब है, अभी जो है वो 2000 के बाद वो प्रिंट हुई है, सन 2000 के बाद। वहां पर जो है ACE और BCE का वर्ड जो है वो लिखा गया है। BCE का मतलब है बिफोर कॉमन इरा और ACE का मतलब है कि आफ्टर कॉमन इरा, जिसे हम एंडो डोमिनी कहते थे कि खुदावन का साल, उसे आफ्टर कॉमन इरा या ऐसे वक्त का, ऐसे तारीख का आगाज जो कॉमन अंडरस्टैंडिंग में लिया जाता है। उसके बावजूद भी क्यों, ये लोगों की अपनी अंडरस्टैंडिंग है, लेकिन वो फिर भी जानते हैं कि इस लफ्ज को बदला गया है, इसकी तारीख मसख की गई है, और
सोसाइटीज ने, लोगों ने, कौमों ने मिलकर जो है वो मनसूबा बंदी की है ताकि उनको कभी ये ना लगे कि वो मसीह के दौर में जिंदा हैं, उसके साले मकबूल में जिंदा हैं, उसके जुए को, उसकी रस्सियों को, उसके बंधनों को अपने ऊपर से उतार फेंकना चाहते हैं। जब उनको बाइबल वर्सेस जो है वो दीवारों पर नजर आती हैं, सलीब जो है वो किसी यार्ड में, किसी जो है वो चर्च के ऊपर नजर आती है, उनको तकलीफ होती है कि वो खुदा के खिलाफ उठे। और इन सब की मां जो है सिर्फ एक है, इब्लीस, जो कौमों को घेर कर लाता है। उसकी कोशिश है कि खुदा के नाम पर जितना कुफ्र हो सकता है उसके इंसानों का इस्तेमाल करके उसके नाम पर कुफ्र बका जाए। कौमें क्यों तैश में हैं और लोग जो हैं वो क्यों बातिल ख्याल बांधते हैं, खुदावंद और उसके मसीह के खिलाफ बादशाह जो है वो सफराई करते हैं और आपस में मशवरा करते हैं। उनकी एनर्जी, उनके रिसोर्सेस मोस्टली जो है वो इस काम पर जो है वो लगे रहते हैं कि किस तरह से खुदा और उसकी महकूमियत से जान छुड़ाई जाए। गुज़रे वक्त में भी एक कोशिश की गई थी, बाबल का बुर्ज जब बनाया गया था, बड़ी ऑर्गेनाइज्ड जो है वो एक कोशिश थी कि हम खुदा तक रसाई कर पाए, हम उसको जो है वो तस्कीर कर सकें, उसको फतह कर सकें, उस तक पहुंचा जा सके, हम उसे बात कर सकें। वो कोशिश नाकाम हुई। इब्लीस ने आसमानी मकामों पर कोशिश की कि वो खुदा के एक तख्त पर काबिज हो सके, उससे ऊपर तख्त बना सके, खुदा बन सके, फरिश्तों का, आसमान के लश्कर का, लेकिन ऐसा ना हो सका। उसकी ये कोशिश बेकार हुई, फेल हो गई। एक कोशिश वो फिर करेगा जिसकी बाबत जो है वो यहां पर लिखा है, कौमें किस लिए तैश में हैं, एंड टाइम्स में वो फिर से एक कोशिश करेगा। और मुकाशवा ही की किताब में 17 चैप्टर में लिखा है, बड़ी लड़ाई हुई, वो गिराया गया, उसके लिए जगह ना रही। और फरिश्तों ने कहा कि बादशाही हमारे खुदावंद की जो तख्त पर बैठा है और उसके बर्रे की हुई, हमेशा के लिए बादशाही हमारे खुदावंद की हुई। जब दुनिया ऐसा सोचती है, जब बादशाह और हुकूमतें मिलकर खुदा के खिलाफ एक ब्लॉक और एक सोसाइटी बना लेती हैं, तो आसमान पर जो बैठा है उसके बारे में लिखा है कि वो उन पर हंसेगा, और जो आसमान पर तख्त नशी है हंसेगा, खुदावंद उनका मज़ाक जो है उड़ाएगा, उनका मजाक उड़ाएगा। वो उसकी नजर में जो है वो मस्खखेज होंगे। क्यों? क्योंकि जो ये करने की कोशिश कर रहे हैं वो कामयाब कभी ना हो पाएंगे। कोई स्कूल से बाइबल वर्सेस और मॉर्निंग प्रेयर को जो है वो रिमूव करवा ले, उसके बावजूद ये बात लिखी है कि जो आसमान पर है, तख्त नशी है, वो उन पर हंसेगा। ये जो करने की कोशिश कर रहे हैं ये कभी इसमें कामयाब नहीं होंगे। मैं खुदा किसी एक वसीला का इस्तेमाल करके अपना काम करना नहीं जानता, मैं हर चीज को, जमीन की खाक और राख तक को इस्तेमाल करके अपना काम करना जानता हूं। ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। जूज और माजूज की कौमें जो हैं वो सारी मिलकर खुदा के मसीह के खिलाफ, बनी इसराइल के खिलाफ, इसराइल की सरजमीन के खिलाफ उठ खड़े होंगे। आखिरी दिनों में वो समझेंगे कि हम इसको तस्कीर कर सकते हैं, इस पर काबिज हो सकते हैं। पर लिखा है कि जो आसमान पर बैठा है वो उन पर हंसेगा, वो उसकी नजर में मस्खखेज होंगे। क्यों? क्योंकि वो जानता है कि ये कामयाब कभी ना हो पाएंगे। जो दरवाजा उसने खोला है उसे कोई बंद नहीं कर सकता, और जिसे वो बंद कर दे उसे कोई खोल नहीं सकता। ये खुदावंद का फरमान है। कोई हमें और खुदा की मलकियत को उसके हाथ से कभी छीन ही नहीं सकता। ये हमारे लिए हौसले की बात है, हिम्मत बंधाने की बात है। अगर मैं और आप मसीह के हैं तो कोई हमें उसके हाथ से छीन नहीं सकता। दुनिया कोशिश करती है कि उसका नाम उस तारीख से जो है मिटाया जाए। इब्लीस ने कोशिश की कि जिस नाम से जो है वो हम बड़ा दिन मनाते हैं या फिर ईद विलादतुल मसीह मनाते हैं, उस घड़ी की याद की जो है वो हम कोशिश करते हैं, तो 25 दिसंबर को ही जो है वो कहा जाता है कि ये सूरज देवता का दिन है। उसकी हर मुमकिन कोशिश है कि किसी ना किसी तरह से हर बात पर जो है उसको इस तरह से झूठी चीजों से और तारीखों से जो है वो घेरा जाए
تاکہ کسی طرح سے بھی جو ہے دنیا تک مسیح کا نام نہ پہنچے. پر جو تخت پر بیٹھا ہے وہ ان پر ہنسے گا، کیونکہ یہ کامیاب کبھی نہ ہو پائیں گے. کیونکہ جس کے خلاف وہ اٹھے ہیں اس کا درجہ، اس کا مقام جو ہے وہ عالم بالا سے ہے، وہ سب سے اوپر ہے، وہ کسی کے تابع نہیں ہے، سب اس کے تابع ہیں. اس نے جو کیا کوئی بشر نہیں کر سکتا. مخلوق اب اٹھ کر کہے گی کہ ہم خالق کے خلاف اٹھیں. خالق جانتا ہے، اگر آپ کسی کمپیوٹر جو ہے وہ کمپیوٹر کے آپ خالق ہیں، آپ جانتے ہیں کہ اسے ایک سوئچ سے کیسے بند کیا جا سکتا ہے، اس کا سارا فنکشن جو ہے اسے کس طرح سے جو ہے اسے مفلوج کیا جا سکتا ہے. قادر مطلق جانتا ہے کہ میرے منہ کے دم سے یہ سب کے سب ختم ہو سکتے ہیں. اسی لیے جو تخت پر بیٹھا ہے وہ ان پر ہنستا ہے کہ یہ جو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں نہیں جانتے کہ کیا کر رہے ہیں. آگے بڑھتے ہیں. تب وہ اپنے غضب میں ان سے کلام کرے گا اور اپنے قہر شدید میں ان کو پریشان کر دے گا. یہ بات جو ہے یہ بھی اینڈ ٹائمز کے بارے میں ہر مجدون کی جنگ کی بابت ہے کہ جب قومیں اکٹھی ہوں گی، گھراؤ بھی کریں گی، ہر مجدون کے میدان میں جو ہے وہ گھمسان کی جو ہے وہ لڑائی بھی ہوگی. کلام میں لکھا ہے کہ خدا جو ہے وہ اپنے قہر شدید میں ان سے کلام کرے گا اور اپنے منہ کے کلام سے ان کو مارے گا، جھڑکے گا، پریشان کرے گا. میں تو اپنے بادشاہ کو اپنے کوئی مقدس صیون پر بٹھا چکا ہوں، میں اس فرمان کو بیان کروں گا. خداوند نے مجھ سے کہا، تو میرا بیٹا ہے، آج تو مجھ سے پیدا ہوا. یسوع مسیح کی پوزیشن نہ تو 2000 سال پہلے یہ تھی اور نہ ہی یہ کہ وہ زمانوں کے آخر میں ایسا ہوگا، بلکہ اس کا تعلق جو ہے وہ زمانہ سابق سے ہے، جب میں اور آپ تخلیق بھی نہیں ہوئے تھے، جب آدم بھی تخلیق نہیں ہوا تھا. بیفور ٹائمز، ابدیت میں جب یہ بات ہوئی تھی کہ اس نے اس فرمان کو میں یہ فرمان جو ہے میں اس فرمان کو بیان کروں گا. خداوند نے مجھ سے کہا، میں اس فرمان کو بیان کروں گا. خداوند نے مجھ سے کہا کہ تو میرا بیٹا ہے. اور یہ بات زمین پر نہیں کہی گئی، یہ بات جو ہے آسمانی مقاموں پر کہی گئی ہے. جب الوہیم نے اس بات کا ارادہ کیا تھا کہ اگر ضرورت پڑتی ہے انسان کو نجات کی، خون بہانے کی، چھٹکارے کی، تو کون جو ہے وہ جائے گا. اور وہاں پر جب مسیح کا مجسم ہونے کی بابت جو ہے وہ فیصلہ ہوا، اس کی رضا کرانہ جو ہے وہ موجودگی جو ہے وہی جو ہے اس بات، یہ جو پیسج ہے، یہ جو بات ہے، یہ بعد کے سالوں میں نہیں، یہ تب کی بات ہے جب گاڈ دی الوہیم نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ میرا ہی کلمہ مجسم ہو کر زمین پر انسان کو چھڑانے اور بچانے کے لیے جو ہے وہ جائے گا. میں یہ فرمان جو ہے وہ بیان کروں گا کہ خداوند نے کہا کہ تو میرا بیٹا ہے اور آج تو مجھ سے پیدا ہوا. وہاں فرشتے بھی موجود تھے، وہاں آسمان کا پورا لشکر موجود تھا. اور اسی لیے عبرانیوں کا مصنف جو ہے وہ یہ بات کہتا ہے، کب اس نے کسی فرشتے سے کہا کہ آج تو مجھ سے پیدا ہوا اور تو میرا بیٹا ہے. عبرانیوں کا مصنف پالوس رسول جب یہ بات لکھتا ہے بڑی سوچ بچار کے ساتھ، روحانیت کی معراج کو لے کر اس نے اس بات کو لکھا کہ وہاں پر فرشتے بھی موجود تھے، مقرب فرشتے بھی موجود تھے. اس کے باوجود بھی کسی سے اس نے نہیں کہا کہ تو میرا بیٹا ہے، آج تو مجھ سے پیدا ہوا. یہ بات صرف اور صرف یسوع مسیح کے لیے لکھی گئی جو اس کا اپنا کلمہ ہے، جسے اس نے وہ مقام دیا کہ سب سر اس کے سامنے جھکیں گے اور ہر زبان اس کا اقرار کرے گی کہ یسوع مسیح ہی خداوند ہے. یہ بات، یہ مقام، یہ درجہ، یہ مرتبہ، یہ جلال صرف اور صرف یسوع مسیح ناصری ہی کا ہے. اسی لیے کہا، اس کے بابت لکھا ہے کہ تیرے خداوند تیرے خدا نے تیرے ساتھیوں کی نسبت، جب اسے مخلوق کے طور پر اسے دیکھا جاتا ہے تو پھر لکھا جاتا ہے کہ تیرے ساتھیوں کی نسبت مخلوقات میں سے خداوند تیرے خدا نے خوشی کے تیل سے تجھے سب سے زیادہ مسا کیا. اور پچھلے دنوں ہم خدا کے خادم کو سن رہے تھے، انہوں نے کہا مسا کا مطلب جو ہے وہ قدرت اور پاور ہی نہیں ہے، مسا کا مطلب بہت ساری ذمہ داری ہے.
بہت ساری ذمہ داری. جب ہم کہتے ہیں خداوند اور مسا ہے، تو جب اور زیادہ مسا آتا ہے اور زیادہ ذمہ داریاں آتی ہیں، پھر ہم کہتے ہیں خداوند میں تھک گیا ہوں، میں یہ کر نہیں پا رہا ہوں. پاکستان میں جب بیچلرز میں نے کیا، بیچلرز کی ڈگری جو ہے وہ A4 سائز کے پیپر سے تھوڑی زیادہ ہی بڑی تھی، کوئی 2 قسم کے سائز پیپر تھے. تو مجھے کہا گیا جی آپ کیا ریویو کیا ہے آپ اس ساری گریجویشن سرمنی میں وغیرہ وغیرہ. میں کہا تسی منجی جی منو جو ہے وہ ڈگری دے دیتی ہے تو ذمہ داریاں بھی تو وڈیاں ہی ہون گیاں. یہ بات جو ہے وہ 90s کے تقریباً لیٹ 90s کی ہے. جب آپ یہ کہتے ہیں کہ مجھے زیادہ مسا ملے، مجھے زیادہ خوشی کے تیل سے مسا کیا جائے، تو پھر جان دینے تک وفادار رہنے کی ذمہ داریاں جو ہیں ہم میں سے ہر ایک مسیحی پر جو ہے وہ عائد ہوتی ہیں، کیونکہ ہم زیادہ مسا مانگتے ہیں. ہم مسیح کے قد کے اندازہ کے موافق جو ہے وہ بڑھنے کو جو ہے وہ دعائیں کرتے رہتے ہیں. اور جب ہم مسیح کی مانند بننے کی خواہش کرتے ہیں تو پھر زیادہ بڑی ذمہ داریاں جو ہیں وہ ہم پر عائد بھی ہوتی ہیں. اور یہ بات جو ہے جو ہم آج پڑھ رہے ہیں کہ میں اس فرمان کو بیان کروں گا، خداوند نے مجھ سے کہا کہ تو میرا بیٹا ہے، آج تو مجھ سے پیدا ہوا. یہ زبور جو ہے وہ داؤد کا تو ہو سکتا ہے، لیکن زبور جو ہے داؤد اپنی بابت لکھ ہی نہیں رہا، یہ کسی دوسرے کی بابت لکھ رہا ہے، پروفیسائی کر رہا ہے. خدا کا روح جو ہے اس سے بیان کر رہا ہے، اس کے دل میں جو ڈال رہا ہے اسے وہ لکھ رہا ہے. اور لکھا ہے مجھ سے مانگ اور میں قوموں کو تیری میراث کے لیے اور زمین کے انتہائی حصے تیری ملکیت کے لیے بخشوں گا. یہ بات اس زمین کی سرداری، اس سے پہلے کہ آدم پیدا ہو، اس سے پہلے کہ آدم جو ہے آدم میں اس کو رکھا جائے، اس زمین کے سیارے کی سرداری جو ہے شاید بہت سارے اور جو ہے وہ سیاروں کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ابلیس لوسیفر کے ہاتھ میں تھی. یہ پروفیسائی کیا گیا داؤد کی معرفت. اور خداوند نے کہا کہ تو میرا بیٹا ہے اور آج تو مجھ سے پیدا ہوا، مجھ سے مانگ، میں قوموں کو تیری میراث کے لیے اور زمین کے انتہائی حصے تیری ملکیت کے لیے تجھے بخشوں گا. قومیں جو ہیں وہ ساری کی ساری خدا کی محکومیت میں ہیں اور ملکیت میں ہیں، کسی بشر کی ملکیت نہیں ہے. کسی ایک آدمی نے کبھی دنیا کی ساری قوموں پر حکومت نہیں کی ہے. اور جب میں انگلش کا ورژن پڑھ رہا تھا تو وہاں پر جو قوموں کا لفظ ہے وہ ہیدنز کا ہے، غیر قوموں سے ہے. وہ جن کے پاس کوئی کینن نہیں ہے، کوئی قانون قاعدہ نہیں ہے، جو کلچرڈ نہیں ہے، سیزنڈ نہیں ہے، جن کی تربیت نہیں ہوئی ہے، جو ویگابونس کی طرح جو ہے وہ پھرتے رہتے ہیں، کوئی جو ہے وہ قانون اور قاعدہ ان پر لاگو نہیں ہوتا. یہ وہ نیشنز ہیں. اور بنی اسرائیل کے منہ سے جب ہیدنز کا ورڈز نکلتا تھا یا لفظ نکلتا تھا تو اس کا مطلب تھا وہ سب قومیں جو اسرائیل کے خدا کو خدا ہی نہیں مانتی، بت پرستی کرتی ہیں. کلام مقدس میں لکھا ہے کہ مانگ تو میں قوموں کو تیری میراث اور زمین کے انتہائی حصے تیری ملکیت کے لیے تجھے بخش دوں گا. اور اس کا تعلق جو ہے پراپرٹی نہیں ہے، اس کا تعلق جو ہے وہ قوموں کی نجات ہے، قبیلوں کی نجات ہے، ان سب کی نجات ہے جو اس کے خلاف صف آرا ہوئے ہیں کہ آؤ ہم اس کے بندھن جو ہیں وہ توڑ ڈالیں اور اس کے جوے کو اپنے اوپر سے ہٹا دیں، اس کی رسیاں جو ہیں ان کو اپنے اوپر سے ہٹا دیں. یہ ویسی ہی بات ہے کہ دنیا کی سب قومیں تیری نسل کے سبب سے برکت پائیں گی. ابراہیم سے وعدہ کیا گیا تھا پیدائش کی کتاب اس کے 22ویں باب میں. اور اس کا تعلق کسی ایک آدمی سے نہیں ہے. سب سے پہلے یہ بات یسوع مسیح کے لیے پوری ہوتی ہے، جس کی بابت جو ہے پترس لکھتے ہوئے پہلے خط میں پہلے ہی باب کے جو ہے وہ چند آیات میں لکھتے ہوئے کہتے ہیں کہ وہ موجود تو ابتدا سے اور بنائے عالم سے تھا، لیکن ظاہر جو ہے وہ زمانوں کے آخر میں ہوا. وہ موجود، اس کا وجود جو ہے وہ بنائے عالم سے تھا، لیکن اس کا ظہور جو ہے وہ زمانوں کے آخر میں ہماری نجات کے لیے ہوا. اسی کی بابت جو ہے ابراہیم سے وعدہ کرتے ہوئے خداوند خدا نے کہا تھا کہ زمین کی سب قومیں تیری نسل کے سبب سے برکت پائیں گی. اور وہ وعدہ جو ہے وہ یسوع مسیح کے سبب سے دنیا سے کیا گیا ہے. ہم جو ہیں وہ مسیح کی وجہ سے ہم بعد میں آتے ہیں، جو مسیح کے وعدے ہیں ان کو ہم کلیم کرتے ہیں.
بہت سارے خاندان، بہت سارے لوگ، خادمین، چرچز جو ہیں جب اپنی تعداد کو بڑھانے کی باتیں کرتے ہیں تو پھر دعا میں یہ لفظ استعمال کرتے ہیں، خداوند تو نے کہا ہے مانگ تو میں قوموں کو تیری میراث اور زمین کے انتہائی حصے جو ہیں وہ تیری ملکیت کے لیے دے دوں گا۔ یہ لوگ اپنے لیے اس کو کلیم کرتے ہیں۔ اچھی بات ہے، آپ ضرور کریں، لیکن اسے سمجھنے کے بعد اس کو پورے طور پر سمجھیں کہ تب تک غیر قومیں جو ہیں وہ مسیح کے ساتھ نجات میں موجود نہیں تھی، اور یہ بات جو ہے ازل ہی سے موجود تھی، بتائی گئی تھی، اس کو دہرایا گیا تھا، جیسا ہونے والا ہے اس کی ضرورت اگر پڑتی ہے تو یسوع مسیحی زمین پر انسان بن کر جائیں گے اور غیر قومیں اس کے نجات کے منصوبے میں شامل ہوں گی۔ یہ لفظ جو ہیدھنز ہے اس کا تعلق غیر قوموں سے ہے، بنی اسرائیل سے نہیں ہے۔ میں اور آپ جب بات کرتے ہیں، جب ہم خادم جو ہے وہ دعا کرتے ہیں، کہتے ہیں خداوند انتہائی حصے ملکیت کے لیے، دعا کی حد تک ٹھیک ہے، ہمیں اپنی ملکیت جتانے کی نہیں ہے۔ جب بھی ہم دعا کرتے ہیں ہم یہ کہتے ہیں کہ خداوند دنیا کے، زمین کے انتہائی حصے یسوع مسیح ناصری کو جان جائیں جو ان کا خداوند ہے۔ ہم تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ تیرے فرشتگان، تیرا کلام، تیری قدرت کو لے کر وہاں تک پہنچے، اور جو بھی شخص جس کو تو چاہتا ہے اس کو وہ تو وہاں پر استعمال کر۔ اپنی دعاؤں کی ڈائریکشن ہم سب کو درست کرنے کی ضرورت ہے۔ صرف سیلف سینٹرڈ قسم کی دعائیں نہ کی جائیں کہ میرا چرچ بھر جائے، میری جو ہے وہ ریچ لوگوں تک ہو۔ ہم یہ کبھی سوچتے ہی نہیں ہیں کہ خداوند دنیا کی قومیں مسیح کی ملکیت میں، اس کے نجات میں منصوبے میں آ جائیں، اسے جب اپنا خداوند اور بادشاہ قبول کریں، اس کی محکومیت میں زندہ رہیں، خداوند کے سال مقبول میں ان کو زندگی مل جائے اور زمین کے انتہائی حصے ہمارے خداوند کی ملکیت ٹھہریں۔ روحانی طور پر، جسم کے اعتبار سے تو وہ سب کا خدا اور کریٹر اور بادشاہ اور خالق ہے، لیکن وہ زبردستی نہیں کرتا۔ اگر اسے زبردستی ہی کرنی ہوتی اپنا ہی کلمہ مجسم کر کے اسے مصلوب کیوں کرتا؟ وہ خدا ہے، وہ کسی کا طرفدار نہیں ہے، اپنا بھی طرفدار نہیں ہے۔ جو کلام اس کے منہ سے نکلا وہ بے تاثیر نہیں لوٹتا، خواہ اس کی اپنی ہی ذات رنجیدہ، دکھی اور ملال کا شکار کیوں نہ ہو، وہ اپنے کلام سے جو ہے وہ ہٹتا نہیں ہے۔ انتہائی حصے اور قومیں اس کی ملکیت جو ہیں یہ خدا کی ملکیت ہیں روحانی طور پر، جن کو ابلیس نے اپنے قبضے میں کر رکھا ہے، جن کے ذہن بند کر رکھے ہیں، جن کی سوچیں اور خیالوں کا وہ استعمال کرتا ہے، اور جوج ماجوج کی قوموں کو اکٹھا کر کے لے آتا ہے کہ مسیح کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں اور جنگ کریں۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ خداوند تیری مرضی، جیسے تیری مرضی آسمان پر پوری ہوتی ہے ویسے ہی زمین پر بھی پوری ہو، ساری قومیں تیری محکومیت اور تیری ملکیت میں آ جائیں۔ تیری پاک مرضی یہ ہے ہر شخص کی توبہ تک نوبت پہنچے، ہر شخص مسیح کا پیروکار ہو، تاکہ ہر ایک کی جان بچ جائے۔ لیکن ابلیس جو ہے اس کوشش میں ہے کہ وہ اپنا قبضہ جمائے رکھے۔ میرے عزیزو، اگلی بات لکھی ہے، تو ان کو لوہے کے عصا سے توڑے گا، کمار کے برتن کی طرح تو ان کو چکنا چور کر ڈالے گا۔ پس اب اے بادشاہو دانش مند بنو، اے زمین کے عدالت کرنے والو تربیت پاؤ۔ جتنے جو لیڈنگ پارٹیز ہیں، جو ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ہماری حکومت جو ہے وہاں پر خدا ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے، یونائٹڈ اسٹیٹس میں بھی بہت سارے ایسی اسٹیٹس ہیں جو ٹالریٹ نہیں کرتی کہ اسکولوں میں دعا کی جائے، بائبل ورسز جو ہیں وہ عدالتوں میں جو ہے وہ ہینگ ہو، یا پھر اسکول کے ہال ویز میں ہینگ ہو، دیواروں پر جو ہے وہ لگی ہوئی نظر آئیں۔ بہت ساری ایسی سٹیٹس موجود ہیں۔ خدا کا کلام کہتا ہے کہ اے بادشاہو دانش مند بنو اور زمین کے عدالت کرنے والوں، فیصلے کرنے والوں تربیت پاؤ، ایسا نہ ہو کہ وہ لوہے کے عصا سے تمہیں مارے اور کمہار کے برتن کی طرح تمہیں چکنا چور کرے جب وہ عدالت کرنے آئے گا۔ یہ زبور جو ہے یسوع مسیح ناصری کو مسیحا کے طور پر، پرومس مسایہ کے طور پر جو ہے، اور خدا کے بیٹے کے طور پر، ایک پرفیکٹ جج کے طور پر، خدا قادر مطلق کے طور پر جو ہے وہ اس کو پیش کرتا ہے۔ اور پہلا جو باب ہے اس کی بابت میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اسے انسان کے طور پر جو ہے پریزنٹ کرتا ہے۔
मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता। जब शरीर उसके कान में आकर कहे तो झुककर मुझे सजदा कर दे, तो मैं ये सारी चीजें तुझे दे दूंगा। मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता और ठट्ठाबाजों की महफिल और मजलिस में नहीं बैठता। ये खुदा का बेटा है, इब्ने आदम है, और उसके बाद जब हम उसे फॉलो करते हैं तो हम इस ज़बूर को जब पढ़ते हैं अपने आप को इस पिक्चर में देखने की कोशिश करते हैं। खुदावंद आप सबको और मुझे भी इस कलाम के वसीला से बरकत बख्शे।